बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ज़मा वॉइस यूट्यूब चैनल के मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ भी है कि अल्लाह पाक आपको सदा आफियत के साए में रखे। ज़मा वॉइस के प्यारे दोस्तों, इब्लीस लाइन एक बूढ़े आदमी की सूरत में नमूदार होकर इन लोगों से कहा कि अगर तुम लोग मेहमानों की आमद से निजात चाहते हो तो उनकी तदबीर ये है कि ज़बरदस्ती उनके साथ बदफेली करो। चुनाचे सबसे पहले खुद एक खूबसूरत लड़के की शक्ल में जाहिर हुआ और अपने साथ इन लोगों से खूब बदफेली करवाई। फिर रफ्ता रफ्ता इस बुरे काम के ये लोग इस कदर आदी हो गए कि औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी शहवत पूरी करने लगे। चुनाचे हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को इस फेले बद से मना करते हुए इस तरह बाज फरमाया कि ए मेरी कौम, तुम वो बेहयाई करते हो जो तुमसे पहले जहां में किसी ने नहीं की। तुम तो मर्दों के पास शहवत से जाते हो औरतें छोड़कर, बल्कि तुम लोग हद से गुजर गए। लूत अलैहिस्सलाम के इस इस्लाही और मसलहाना वाज को सुनकर उस कौम ने निहायत बेबाकी और इंतहाई बेहयाई के साथ कहा, उनको अपनी बस्ती से निकाल दो। जब इस कौम की सरकशी और बदफेली काबिल हिदायत न रही तो अल्लाह ताला का अज़ाब आ गया। चुनाचे हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरिश्तों को हमरा लेकर आसमान से उतरे और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मिलने के बाद रुखसत होकर हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे। ये सब फरिश्ते बहुत हसीन और खूबसूरत लड़कों की शक्ल में थे। इन मेहमानों के हुस्न जमाल को देखकर और कौम की बदकारी का ख्याल करके हजरत लूत अलैहिस्सलाम बहुत फिक्रमंद हुए। थोड़ी ही देर में कौम के बदफेलों ने लूत अलैहिस्सलाम के घर का मुहासरा कर लिया और बदफेली के इरादे से दीवार पर चढ़ने लगे। आप अलैहिस्सलाम ने निहायत दिलसोजी के साथ इन लोगों को समझाना और इस बुरे काम से मना करना शुरू कर दिया, मगर ये बदफेल और सरकश कौम अपने बेहुदा इक़दाम से बाज न आए। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अपने मेहमानों पर दरवाजा बंद कर लिया। बस वो आए और उन्होंने दरवाजा तोड़ा और अंदर दाखिल हो गए। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उनकी आंखों पर ज़रब लगाई तो उनकी बेनाई खत्म हो गई और उन्होंने कहा, ए लूत, तू हमारे पास जादूगर लेके आया है। चुनाचे उन्होंने आपको बड़ी धमकियां दी और आप अलैहिस्सलाम दिल ही दिल में फिक्रमंद हुए कि जब ये चले जाएंगे तो मुझे अजियतें देंगे। फरिश्ते अब तक ये मंजर खामोशी से देख रहे थे। जब इन ओबाशों की गुस्ताखी और हजरत लूत अलैहिस्सलाम की परेशानी और बेबसी की इंतहा हो गई तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम गोया हुए, आप डरिए नहीं, हम आपके रब की तरफ से भेजे हुए हैं। ए लूत, घबराओ नहीं, दरवाजा खोल दो और इन मस्खरों को आगे आने दो। हम लड़के थोड़ी हैं कि ये आगे बढ़कर हमको दबोच लेंगे। अब इन जालिमों की मोहलत की घड़ियां खत्म हो गईं। सिर्फ सुबह होने की देर है और सुबह के तलू होने में अब ज्यादा वक्त नहीं। अब सूरह हूद में मज़कूर कुरान मजीद के अल्फाज में सुनिए कि जब हमारे भेजे हुए फरिश्ते लूत के पास पहुंचे तो वो बहुत गमगीन और तंग दिल हुए, क्योंकि उन्होंने फरिश्तों को पहचाना न था। वो समझे कि वो इंसान हैं और वो अपनी कौम की आदत बद से वाकिफ थे। कहने लगे, आज का दिन बड़ी मुसीबत का है, खुदा खैर करे। और उन मेहमानों की खबर पाते ही उनकी कौम अपनी शहवत से मजबूर होकर उनके घर की तरफ बेअख्तियार दौड़ी हुई आई और वो पहले से बदकारियों के खूगर थे, कोई नई बात नहीं थी। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, ये मेरी बेटियां मौजूद हैं, तुम इनसे निकाह करके अपनी ख्वाहिश पूरी करो। ये तुम्हारे लिए ज्यादा पाकीज़ा है और अल्लाह से डरो कि पाक और जायज तरीके को छोड़कर ऐसे खिलाफ फितरत और गंदे कामों में मुब्तला होते हो और मेरे मेहमानों के मामले में मुझे रुसवा न करो। मेहमान की बेइज्जती मेजबान की बेइज्जती है। क्या तुम में कोई भी भला आदमी नहीं जो मेरी मदद करे? वो बोले, ए लूत, तुम जानते हो कि हमको तुम्हारी बेटियों से कोई गर्ज नहीं, हमको तो लड़कों ही से रग़बत है और तुम खूब जानते हो जो हम चाहते हैं, फिर हुज्जत क्यों कर रहे हो? हम अपना इरादा पूरा किए बगैर नहीं मानेंगे। इस मौके पर लूत अलैहिस्सलाम ने इंतहाई घबराहट और परेशानी के आलम में कहा, काश मुझ में तुमसे तन्हा मुकाबला करने की ताकत होती या कोई ताकतवर और मजबूत पनाह देने वाला होता, यानी यहाँ मेरा कुंबा और जत्था होता जो उस वक्त मेरी मदद के लिए खड़ा हो जाता। क्योंकि हजरत लूत अलैहिस्सलाम इस कौम के आदमी न थे बल्कि कनानी थे और मजबूत सहारे से मुराद बरादरी का ताकतवर जत्था है। मगर फिर उनको तंबीह हुई और फौरन ख्याल आया कि बेहतर ये है कि मैं एक बड़ी ताकत की पनाह लूं और वो अल्लाह ताला की अनायत और मदद है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की इस परेशानी को देखकर आखिर फरिश्तों ने अपने आप को बेनकाब कर दिया और कहने लगे, ए लूत, घबराओ मत और हमारी फिक्र ना करो, हम तुम्हारे परवरदिगार के भेजे हुए फरिश्ते हैं जो इनको तबाह करने के लिए आए हैं।
یہ ہمارا تو کیا بگاڑیں گے، تم تک بھی نہ پہنچ پائیں گے، سو تم کچھ رات رہے اپنے اہل و عیال کو لے کر نکل جاؤ، اور تم میں سے کوئی شور اور دھماکہ یعنی عذاب کی آواز سن کر پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھے۔ ہاں تمہاری بیوی جو قوم سے ملی ہوئی ہے اور ان کی فکر میں پیچھے مڑ کر دیکھے گی، بے شک اس کو بھی وہ عذاب پہنچ کر رہے گا جو ان کو پہنچے گا، اور وہ اس کی لپیٹ میں آ جائے گی۔ اب ان ظالموں کی ہلاکت میں دیر نہیں ہے، بے شک ان کی تباہی کے لیے صبح کا وقت مقرر ہے، کیا صبح قریب نہیں ہے؟ پھر جب ہمارا حکم پہنچا تو ہم نے ان کی بستی کو تل پٹ کر دیا۔ جبرائیل علیہ السلام نے اس بستی کو اٹھا کر بلندی سے زمین پر الٹا کر پٹخ دیا، پھر اس پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر تابڑ توڑ برسائے۔ ہر پتھر خدا کی طرف سے نامزد کیا ہوا تھا کہ اسے کہاں گرنا ہے، اور یہ بستی ان ظالموں سے جو آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار اور ان کی مخالفت کر رہے ہیں، کچھ ایسی دور نہیں ہے بلکہ مکہ سے شام کا سفر کرتے وقت راستے میں پڑتی ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے جب قوم کے بدکاروں کو مہمانوں کی بے آبروئی پر آمادہ دیکھا تو فرمایا، یہ میری بیٹیاں موجود ہیں۔ ان بیٹیوں سے مراد لوط علیہ السلام کی قوم کی لڑکیاں تھیں جن کو ظالموں نے چھوڑ رکھا تھا، اور مرد لڑکوں سے جنسی خواہش پوری کرتے تھے، کیونکہ کسی نبی کی قوم کی بیٹیاں اسی کی بیٹیاں ہوتی ہیں، اس میں مومنہ اور کافرہ کے فرق کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ آج بھی قوم کے بڑے بوڑھے کم از کم دیہات میں بستی کی سب لڑکیوں کو اپنی ہی بیٹیاں سمجھتے ہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ اس سے آپ علیہ السلام کی اپنی بیٹیاں مراد ہیں جو 2 یا 3 تھیں، مگر یہ اس صورت میں ہے کہ لوط علیہ السلام کے مخاطب چند مخصوص لوگ ہوں، ورنہ ساری بستی کے لیے ان کی بیٹیاں کیسے کافی ہو سکتی تھی؟ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پر چڑھائی کرنے والے کو بھیجنے والے قوم کے کچھ سردار تھے، انہی کے لیے ان بدماشوں نے مہمانوں کا مطالبہ کیا تھا، اس لیے حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا، یہ میری بیٹیاں موجود ہیں، مگر یہ واضح رہے کہ خواب بیٹیوں سے ان کی حقیقی بیٹیاں مراد ہوں یا قوم کی لڑکیاں، حضرت لوط علیہ السلام کا مطلب یہ تھا کہ ان سے نکاح کر کے جائز طور پر تمنا کرو۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام اپنی بیٹیوں کو ساتھ لے کر بستی سدوم سے باہر نکل آئے۔ ان کی بیوی اہل سدوم سے ملی ہوئی تھی، اور بعض روایات کے مطابق اسی نے سدوم کے بدماشوں کو خوبصورت مہمانوں کے آنے کی خبر دی تھی۔ جب قوم لوط پر عذاب آیا تو آپ نے فرمایا، کوئی بھی بستی کی طرف نہ دیکھے ورنہ وہ بھی عذاب میں مبتلا ہو جائے گا۔ لیکن عذاب کا دھماکہ اور شور و ہنگامہ ہوا تو آپ کی بیوی نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور ان کی حالت معلوم کرنے کے لیے کچھ دیر رکی تو اتنے میں ایک پتھر اسے آ لگا، اور وہ بھی عذاب کی لپیٹ میں آ کر ہلاک ہو کر جہنم رسید ہو گئی، اور تورات کے بیان کے مطابق نمک کا ایک ستون بن کر رہ گئی۔ حضرت لوط علیہ السلام سدوم سے نکل کر ایک قریبی بستی سعر میں چلے گئے، ساتھ میں ان کی 2 بیٹیاں بھی تھیں۔ سعر عذاب سے محفوظ رہا۔ ایک غار میں حضرت لوط علیہ السلام نے پناہ لی اور قیام فرمایا، اللہ تعالیٰ نے زمین کو لپیٹ دیا۔ اس طرح آپ علیہ السلام اپنے چچا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے۔ روایت ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام نے یقین نامی بستی میں رہائش اختیار کی۔ اس سے پہلے آپ زغر میں تشریف فرما ہوئے۔ جب آپ علیہ السلام نے عذاب الہی کے آثار کو دیکھا تو آپ علیہ السلام اللہ کے حکم سے وہاں چل دیے اور اس جگہ پر سجدہ ریز ہوئے، اور آپ کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے کہ میں نے یقین کر لیا کہ اللہ کا وعدہ برحق ہے۔ انہی الفاظ کی مناسبت سے اس جگہ کو یقین کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ مقام یقین قریہ بنی نعیم سے 2 میل کے فاصلے پر ہے، جہاں سیدنا ابراہیم خلیل اللہ اور سیدنا لوط علیہ السلام کا مقام مصلی ہے۔ وادی پر قہر الہی سے آنے والی تباہی کے بعد اللہ کے حکم سے اس پہاڑی کا رخ، جہاں ان کے چچا حضرت ابراہیم علیہ السلام قریب ہی الخلیل میں رہتے تھے، اسی پہاڑی سے بحر لوط بالکل سامنے نظر آتا ہے، اور یہی حضرت لوط علیہ السلام کفر بریک نامی گاؤں میں مسجد الخلیل جبرون، جس کے نیچے ایک غار ہے جہاں انبیاء کرام مدفون ہیں، ان سے 1 فرسخ کے قریب فاصلے پر مدفون ہیں۔ سیدنا لوط علیہ السلام کی قبر مبارک زمانہ گزشتہ سے اب تک نسل بعد نسل مقدس و محترم چلی آتی ہے۔ بہرحال نبی کی تکذیب، نبی کی گستاخی تباہ کن عذاب کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ایمان پر قائم و دائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔